मेरी शादी को अभी 2 दिन ही गुजरे थे। मेरे ससुर ने मुझे आवाज देकर पुकारा। मेरे ससुराल में बस मेरे ससुर ही रहते थे और मेरे शौहर ने शादी की रात ही मुझे खास ताकीद की थी कि मेरे वालिद को गुस्सा बहुत आता है, उन्हें कभी भी किसी भी बात से इनकार मत करना वरना वो गुस्से में पागल हो जाते हैं। और उस दिन से मैं भी यही देख रही थी, जब भी वो मेरे शौहर फुरकान को एक आवाज देते मेरे शौहर की तो जैसे रंगत ही उड़ जाती, होशो हवास उड़ने लगते, फौरन से कमरे से बाहर निकल जाते। अपने शौहर की बदहवासी सी देखकर मेरे दिल में भी ससुर का बड़ा रोब था। गुस्से में तो वो वाकई रहते थे। शादी के 2 दिन ही गुजरे थे, तीसरा दिन था कि जब सुबह ही सुबह फुरकान ने मुझसे कहा कि आज हम सी व्यू घूमने जाते हैं। मैं भी खुश थी, लेकिन उसी वक्त मेरे ससुर ने फुरकान को पुकारा तो वो फौरन कमरे से बाहर चला गया। बाहर से मुझे अपने ससुर के चीखने चिल्लाने की आवाजें आ रही थी। कह रहे थे कि 2 दिन शादी के हंगामे में गुजार कर तुम्हें एहसास भी है कि फैक्ट्री में तुम्हारे ना होने की वजह से कितना नुकसान हो सकता है, और आज फिर तुम छुट्टी करके बैठ गए हो। अभी के अभी फैक्ट्री पहुंचो, तमाम वर्कर्स के सर पर खड़े हो ताकि वो ठीक से काम करें। तुम्हारी शादी मैंने इसलिए नहीं की थी कि तुम कमरे में घुसकर बैठे रहो, और अपनी बीवी से भी कहो किचन की जिम्मेदारी संभाले। यहाँ कोई और औरत तो है नहीं जो उसके नाज नखरे उठाएगी। ये सुनकर मुझे गुस्सा तो बहुत आया था। अभी 2 दिन ही तो हुए थे हमारी शादी को, और उन 2 दिनों में भी नाश्ता मैं ही बना कर दे रही थी, जिस पर मेरे ससुर कई नुक्स निकाल चुके थे। लेकिन फुरकान ने मुझे बड़े प्यार मोहब्बत से समझाया कि अब्बा की बात का बुरा मत मनाना। 2 दिन तो मैं इसी शशोपंज में मुब्तला थी कि ससुर का मिजाज आखिर ऐसा क्यों है। लेकिन आज जो शोर शराबा मेरे ससुर ने मचाया था, मैं तो मजीद घबरा के रह गई थी। फुरकान जब कमरे में दाखिल हुए तो उनका चेहरा बुझा हुआ था। कहने लगे, माजरत चाहता हूँ, मुझे फैक्ट्री जाना पड़ेगा। मैंने कहा कोई बात नहीं, काम पहले है, समंदर हम फिर कभी चले जाएंगे। मैंने भी एतराज नहीं किया था। फुरकान तो फौरन फैक्ट्री चला गया। मैं किचन में आकर बेदिली से बर्तन धोने लगी। शादी के तीसरे दिन मैंने ही खाना भी बनाया, घर के सारे काम भी किए। मेरे ससुर ने मुलाजिमा को जवाब दे दिया। कहते थे कि जब बहू घर आ गई है तो सफाई भी वही करेगी। मैंने पूरे घर की सफाई कर ली। थक हार कर अब मैं अपने कमरे में आराम करने के लिए जाने लगी तो मेरे ससुर ने मुझे आवाज दी। वो अपने कमरे में बैठे थे। मैंने सर पर अच्छी तरह से दुपट्टा ओढ़ा, लेकिन दुपट्टा रेशमी था, इसलिए जब अपने ससुर के कमरे में गई तो मैंने पूछा, जी अब्बा जी कुछ चाहिए था आपको? उन्होंने मुझे सर से पैर तक बड़े गौर से देखा, फिर बड़े अजीब से अंदाज से अपने खुश्क होंठों पर जुबान फेरी। कहने लगे, दूध पीना है। ये सुनकर मुझे सबसे पहले अपने दुपट्टे का ख्याल आया, क्योंकि मेरे सीने से दुपट्टा सिरक चुका था। मैंने फौरन से अपना दुपट्टा दुरुस्त किया और कमरे से बाहर आ गई। मुझे अपने ससुर की यह हरकत अजीब लगी थी। ससुर तो बाप की जगह होता है, और बाप कभी भी बेटियों को सर पा नहीं देखता। मैं फौरन से किचन में आ गई। मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था, मुझे बड़ा अजीब सा देखता। मैं फौरन से किचन में आ गई। मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था, मुझे बड़ा अजीब सा लग रहा था। मैंने फ्रिज खोला, दूध का गिलास भर के दुपट्टा अच्छी तरह से खुद पर लपेट कर अपने ससुर के कमरे में आ गई। साइड टेबल पर दूध का गिलास रख दिया। इससे पहले कि मैं कमरे से बाहर जाती, मुझसे कहने लगे कि थोड़ी देर मेरे पास भी बैठकर बात कर लिया करो। घर में अब तुम्हारे अलावा तो कोई होता नहीं है। मैं पूरा दिन अकेला बैठकर बोर हो जाता हूँ। ये सुनकर मैं परेशान सी हो गई। मेरे ससुर के कमरे में सिर्फ एक बेड था, अलमारी थी, बैठने के लिए अलग से कोई कुर्सी नहीं थी, इसलिए मुझे मजबूरन बेड के किनारे पर ही बैठना पड़ा। वो मुझसे इधर उधर की बातें करने लगे, लेकिन जैसे ही उन्होंने दूध का गिलास पकड़कर मुंह को लगाया तो फौरन से पीछे हटा लिया। कहने लगे, इतना ठंडा दूध ये मैं नहीं पी सकता, मुझे तो गरम गरम दूध पसंद है। ये कहते हुए फिर उनकी नजरें मेरे चेहरे से होती हुई मेरे पूरे वजूद पर सफर करने लगी। उनकी नजरों में ना जाने ऐसा क्या था कि मैं उलझन का शिकार होने लगी। मेरे हाथों में तरी सी उतरने लगी, चेहरे पर पसीने के कतरे नमूदार होने लगे। कहने लगे, जाओ इसे गर्म करके ला दो। मैंने दूध का गिलास पकड़ा और भागती हुई और खड़ी हो गई। वैसे तो 2 दिन से मेरे ससुर बड़े ही गुस्से में बात करते दिखाई दे रहे थे। जब मेरे शौहर घर में होते थे तो
لیکن آج تو ان کا لہجہ بڑا ہی دھیما تھا. لگ ہی نہیں رہا تھا کہ یہ میرے وہی سسر ہیں جو 2 دن سے فرقان کو چلا چلا کر بات کر رہے تھے اور غصے سے فرقان سے باتیں کر رہے تھے، ڈانٹ رہے تھے. میں نے دودھ کو پتیلی میں ڈال کر ذرا سا گرم کیا اور پھر سے گلاس میں ڈال کر اپنے سسر کے پاس آ گئی. جیسے ہی میں نے گلاس ان کے آگے بڑھایا، انہوں نے گلاس کے ساتھ میرا ہاتھ بھی تھام لیا. مجھے تو جیسے پورے وجود میں کرنٹ سا لگا. میں نے فوراً گھبرا کر ہاتھ پیچھے کرنا چاہا تو انہوں نے میرا ہاتھ چھوڑ دیا. میں کمرے سے باہر جانے لگی تو کہنے لگے، ارے باہر کہاں جا رہی ہو، یہاں بیٹھو نا میرے پاس، مجھ سے باتیں کیا کرو. یہ تنہائی کا ناگ تو مجھے اب اور بھی زیادہ ڈسنے لگا ہے. یہ کہہ کر انہوں نے ٹھنڈی آہ بھری تھی. مجھے تو ان کی یہ بات سن کر عجیب سا محسوس ہونے لگا تھا. پھر کہنے لگے، تم نے اپنی شادی کے اگلے روز فیروزی رنگ کا فینسی جوڑا پہنا تھا، بڑا جچ رہا تھا تم پر، آج شام کو وہی پہن لینا. یہ سن کر بھی مجھے برا لگا. یہ فرمائش فرقان کو مجھ سے کرنی چاہیے تھی، نہ کہ میرے سسر کو. اب تو میرے سسر نے روز کا تماشا ہی پکڑ لیا تھا. جب فرقان فیکٹری جاتا، میرے سسر مجھے اپنے کمرے میں بلا لیتے، مجھے عجیب نظروں سے دیکھتے، بار بار اپنے خشک ہونٹوں پر زبان پھیرنے لگتے. پھر کہتے، مجھے دودھ پینا ہے، مجھے دودھ لا کر دو. میں دودھ کا گلاس لے کر جاتی تو میرا ہاتھ پکڑ لیتے، کہتے میرے پاس بیٹھ کر مجھ سے باتیں کیا کرو. میں بھلا کیا کر سکتی تھی؟ میں کام کے بہانے بنانے لگتی کہ مجھے کھانا بنانا ہے، برتن دھونے ہیں. اصل میں مجھے یہ سب اچھا نہیں لگتا تھا. اب میرا دل بے چین سا ہونے لگا تھا. سوچ رہی تھی کہ مجھے فرقان سے بات کرنی چاہیے، لیکن کیسے کرتی؟ وہ تو اپنے باپ کے سامنے کانپتا تھا، ایک لفظ نہیں کہتا تھا. سر جھکتا تھا، ایک لفظ نہیں کہتا تھا. سر جھکائے ابا جی، جی ابا جی کہتا رہتا تھا. میں کچن کا کام کر رہی تھی کہ میرے سسر اچانک سے کچن میں آ گئے اور پھر جو کچھ میرے ساتھ کیا، میں اپنی عزت بچا کر اپنے کمرے میں چلی گئی. اپنے کمرے کا دروازہ بھی بند کر دیا، کنڈی لگا دی، بیڈ پر بیٹھ گئی. بدحواسی مجھ پر بری طرح سے سوار تھی. میرا پورا وجود لرز رہا تھا. میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ میرا سسر میرے ساتھ ایسی بھی کوئی حرکت کر سکتا ہے. میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے. میں سوچ چکی تھی کہ میں فرقان سے بات کروں گی. میں نے پورا دن کوئی کام نہیں کیا، اپنے آپ کو کمرے میں بند کر چکی تھی. کئی بار میرے سسر میرے کمرے کا دروازہ کھٹکھٹا چکے تھے کہ انہیں بھوک لگی ہے، کھانا دے دوں، لیکن میں نے انہیں کچھ نہیں دیا. میری جگہ کوئی بھی ہوتی تو یہی سب کچھ کرتی جو میں نے کیا تھا. رات کو میرا دروازہ زور زور سے دھڑ دھڑایا گیا. فرقان تھے. کہنے لگے، انجم دروازہ کھولو، یہ کیا بدتمیزی ہے، کیوں تم نے صبح سے دروازہ بند کیا ہے، کمرے میں بیٹھی ہوئی ہو؟ فرقان کی آواز سن کر میں نے دروازہ کھولا. جیسے ہی میں نے دروازہ کھولا تو دونوں باپ بیٹا مجھے غصے سے دیکھ رہے تھے. فرقان کہنے لگا، تم میں ذرا بھی حیا ہے؟ میرا باپ صبح سے بھوکا بیٹھا ہوا ہے اور تم نے انہیں روٹی تک نہیں دی. انہیں شوگر کا مرض ہے، اگر ان کی طبیعت خراب ہو جاتی تو اس کا ذمہ دار کون ہوتا؟ میں نے کہا، میں ان کی ذمہ داری نہیں سنبھال سکتی، بہتر ہے کہ آپ کوئی اور انتظام کر لیں. میرا یہ کہنا تھا کہ فرقان غصے سے بھڑک اٹھا. کہنے لگا، یہ کیا بدتمیزی ہے؟ پیچھے سے میرا سسر کہنے لگا، دیکھ رہے ہو تم، ابھی جمعہ 8 دن نہیں ہوئے اسے آئے ہوئے اور اس نے اپنے رنگ بھی دکھانے شروع کر دیے. مجھے پہلے پتا تھا یہ لڑکیاں شادی کے بعد کیا کرتی ہیں اور الگ ہونے کے خواب پہلے ہی آنکھوں میں سجا لیتی ہیں. فرقان کہنے لگا کہ آج تو تم نے یہ بات کہتی ہے، آئندہ اگر کہی تو ہاتھ میں طلاق نامہ پکڑا کر تمہیں رخصت کر دوں گا. یہ سننا تھا کہ میرا رنگ اڑ گیا. میرے والد کی پہلے 5 بیٹیاں تھیں. وہ سفید پوش انسان تھے. بڑی مشکل سے جہیز اکٹھا کر کے ایک ایک بیٹی کی شادی کر رہے تھے. میری ماں بھی مجھے رخصتی کے وقت کہہ چکی تھی کہ کبھی بھی لڑ کر ہمارے گھر پر مت آنا، اپنے شوہر اور سسر کی ہر بات ماننا، اپنا گھر بسانے کی کوشش کرنا. لیکن جو کچھ میرا سسر چاہتا تھا وہ میں نہیں کر سکتی تھی. اس کی حرکتیں، اس کی بے باکی گستاخیاں دن بدن بڑھتی جا رہی تھیں. اس وقت فرقان جتنے غصے میں تھے، میں انہیں سچ بتاتی تو وہ یقیناً مجھے ہی جھوٹا کہہ دیتے. میں نے کوئی جواب نہیں دیا، جا کر بیڈ پر بیٹھ گئی. میرے سسر کہنے لگے، فرقان اس کو آخری بات سمجھا دو، اس کا دماغ درست کر دو، ورنہ میں پھر اس کی ماں سے جا کے بات کروں گا.
اس کے باپ سے کہوں گا کہ سنبھالے اپنی بیٹی کو۔ یہ کہہ کر وہ غصے سے چلے گئے۔ میں نے ایک غصیلی نظر اپنے سسر پر ڈالی تھی۔ فرقان کہنے لگے مسئلہ کیا ہے تمہارے ساتھ؟ تمہارے سر پہ کون سے 10 افراد کا بوجھ ہے جو تم سے سنبھالا نہیں جاتا؟ ارے میرا ایک ہی تو باپ ہے، نہ ماں ہے نہ کوئی بہن بھائی۔ ایسی زندگی کی تو لڑکیاں خواہش کرتی ہیں جہاں ان کے سر پر کوئی ذمہ داری نہ ہو۔ میں نے کہا کہ سر پر کوئی ذمہ داری نہ ہو۔ میں نے کہا کہ کاش میری ساس اور دیور اور نندے ہوتی تو آج میں ان مسائل سے نہ گزر رہی ہوتی جن سے اب گزر رہی ہوں۔ میری بات پر وہ مجھے غصے سے دیکھنے لگے، کہنے لگے ایسے کون سے مسئلے پیدا کر دیے ہیں میرے باپ نے تمہارے سر پر؟ صرف 2 وقت کی روٹی تو دینی پڑتی ہے نا، وہ بھی تمہیں بوجھ لگ رہی ہے۔ دیکھو میں اپنے گھر میں فساد نہیں چاہتا، میں فیکٹری سے تھکا ہارا آتا ہوں اور آتے ہی یہ سب کچھ نہیں دیکھ سکتا، مجھے سکون چاہیے۔ میں نے شادی سکون حاصل کرنے کے لیے کی ہے، نہ کہ یہ فسادات دیکھتا پھروں۔ میں نے کہا فرقان ایسا کرو کہ اپنے باپ کی شادی کروا دو۔ میرا یہ کہنا تھا کہ ایک زوردار تھپڑ فرقان نے میرے منہ پر مارا تھا۔ کہنے لگا شرم نہیں آتی تمہیں ایسی بات کرتے ہوئے؟ یہ باپ کی عمر ہے شادی کی؟ کیا میرے باپ کی 2 روٹیاں بھی تم پر اتنی بوجھ بن گئی جو تمہیں پکانی بھاری لگ رہی ہیں؟ میں نے کہا تم میری بات نہیں سمجھ رہے۔ وہ کہنے لگا یہ کون سی بات ہے جسے میں سمجھوں؟ بے تکی سی بات ہے یہ۔ میرے باپ کی عمر 70 سال ہے، قبر میں پاؤں ہیں، شوگر بلڈ پریشر کے مریض ہیں، اور تم چاہتی ہو اس عمر میں میرا باپ ایک عورت کی ذمہ داری سنبھالے؟ اب میں انہیں کیا بتاتی کہ ان کا باپ اپنے ہی بیٹے کی بیوی پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ میں نے کہا کہ آپ شادی کروا دیں، میں آپ کے باپ اور ماں دونوں کو سنبھال لوں گی۔ میری بات پر وہ استہزائیہ مسکرائے، کہنے لگے کہ میرے ایک باپ کی 2 روٹیاں تم سے پکائی نہیں جا رہی، تم میری سوتیلی ماں کو سنبھال لو گی۔ دیکھو یہ گھر، کاروبار، فیکٹری سب کچھ میرے ابا کے نام ہے۔ اگر ان کی کوئی بیوی کی حیثیت سے آ گئی گھر میں تو وہ سب کچھ اپنے قبضے میں کر لے گی، مجھے اور تمہیں دھکے مار کر نکلوا دے گی اس گھر سے۔ ابا کے غصے سے تم اچھی طرح واقف ہو، جب غصے میں آتے ہیں تو کسی کا لحاظ نہیں کرتے۔ میں چپ چاپ ان کی سنتا ہوں۔ اب دوبارہ سے ابا کی شادی کا نام مت لینا۔ یہ کہہ کر وہ کمرے سے باہر نکل گئے۔ اب میں سوچ میں پڑ گئی کہ میں کیا کروں۔ میں اپنے سسر کی اس طرح کی حرکتیں برداشت نہیں کر سکتی تھی، اور میکے جانے کا مطلب تھا کہ میں اپنا گھر برباد کر بیٹھتی۔ ہم لڑکیاں بھی کتنی مجبور ہوتی ہیں، اپنا گھر بسانے کے لیے کیا کچھ ہمیں برداشت نہیں کرنا پڑتا۔ اب میں طلاق لے لیتی تو دوبارہ میری شادی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ اگر میں طلاق یافتہ ہو جاتی تو میری چھوٹی بہنوں کے بھی رشتے نہ ہوتے۔ میں ٹپ ٹپ آنسو بہاتی اپنے دوپٹے سے صاف کرنے لگی کہ فوراً سے فرقان کی آواز آ گئی۔ کہنے لگے انجم باہر آؤ، جلدی سے آملیٹ اور پراٹھے بنا کر دو، ابا کو بازار کا کھانا ہضم نہیں ہوتا۔ میں نے باہر آ کر آملیٹ اور پراٹھے بنائے اور کمرے میں آ گئی۔ میں نے اس رات کھانا بھی نہیں کھایا، لیکن فرقان نے ایک بار بھی مجھ سے یہ نہیں کہا کہ تم بھی پورے دن کی بھوکی ہو، کھانا کھا لو۔ مرد کبھی بھی عورت کی پرواہ نہیں کرتا، بس اسے اپنے کاموں سے مطلب ہوتا ہے۔ فرقان کا شمار بھی ایسے ہی مردوں میں سے ہوتا تھا۔ میں نے اس کے بعد اپنے لب بند کر لیے۔ فرقان جب فیکٹری چلے گئے تو میرا سسر مجھے آوازیں دینے لگا۔ میں بڑی مجبوری اور بے بسی میں ان کے کمرے تک گئی۔ مجھے دیکھ کر وہ تمسخرانہ ہنسنے لگا۔ تم کیا سمجھتی تھی؟ تمہارے حسن کا جادو میرے بیٹے کے سر پر چڑھ گیا ہوگا، اور تمہاری خاطر وہ مجھے چھوڑ دے گا، مجھ سے الگ ہو کر تمہیں ایک الگ گھر لے کر دے گا۔ اپنی سوچ کو بدل لو تو بہتر ہے۔ میں نے اس کے پر اچھی طرح سے کاٹ رکھے ہیں، وہ چاہ کر بھی کہیں نہیں جا سکتا، اور نہ ہی تم جا سکتی ہو۔ میں نے اسی لیے کسی امیر گھرانے کی لڑکی سے اپنے بیٹے کی شادی نہیں کی کہ کہیں وہ میرے بیٹے کو اڑا کر نہ لے جائے۔ اسی لیے تمہیں لے کر آیا تھا، کیونکہ میں جانتا تھا کہ تمہارے باپ کے حالات ایسے نہیں کہ وہ تمہارا گھر بسانے کے بعد دوبارہ سے تمہیں اپنے گھر بٹھا سکے یا علیحدہ سے کوئی گھر دلا سکے۔ اب اگر تم چاہتی ہو کہ تمہاری زندگی آسان ہو تو تم وہی کرو گی جو میں تمہیں کہوں گا۔ میں بے حد پریشان ہو کر رہ گئی تھی۔ کہنے لگا جاؤ، جا کر میرے لیے دودھ لے کر آؤ۔ یہ لفظ میرے اندر آگ لگا دیتا تھا۔
मेरा जी चाहा कि पेट्रोल डालूं खुद पर और अपने आप को आग लगा लूं। ऐसी तजलील मुझसे बर्दाश्त नहीं होती थी। मैं अब यही करती थी कि खाने पीने की चीजें अपने ससुर के कमरे में पहुंचाकर फौरन बाहर आ जाती। ना उनके पास बैठती थी, ना बात करती थी। ज्यादातर वक्त अपने कमरे में ही गुजारने लगी थी। एक दिन तो हद ही हो गई। मेरे ससुर ने तो फुरकान का भी लिहाज नहीं किया। रात को खाना खा रहे थे, मैंने अपने ससुर की फरमाइश पर गोश्त की बिरयानी बनाई थी। बिरयानी बनी भी बहुत अच्छी थी। खाना खाते हुए कहने लगे कि आज तो बहू ने मेरा दिल खुश कर दिया, बहुत मजे का खाना बनाया है। फुरकान ये सुनकर मुस्कुराने लगा, मुझे तशक्कुर भरी नजरों से देखने लगा, लेकिन मुझे जरा भी खुशी नहीं हुई। फिर जेब से मेरे ससुर ने 5,000 का नोट निकाला और मेरी तरफ बढ़ा दिया। कहने लगे, ये तुम्हारा इनाम है, इसे रख लो। लेकिन मैंने इनकार कर दिया। मैंने कहा, मैं अपना फर्ज निभा रही हूँ, मुझे ये नहीं चाहिए। मेरा इनकार करना था कि फुरकान मुझे घूरने लगा। कहने लगा, अब्बा अपनी खुशी से दे रहे हैं ना, इनकार नहीं करते, रख लो पैसे। ना चाहते हुए भी मैंने 5,000 का नोट पकड़ लिया। मैं बर्तन उठाने के लिए जैसे ही खड़ी हुई, मेरा ससुर भी खड़ा हो गया। मेरी तरफ बढ़कर मुझे अपने गले से लगा लिया और मेरे माथे पर बोसा भी दिया। मैं तो यूं थी कि जैसे पत्थर का मुजस्सिमा बन गई। कहने लगे, मैं तुम्हारे बदले हुए रवैये पर बहुत खुश हूँ। ऐसे ही रहोगी तो बहुत जल्द मेरे दिल में जगह बना लोगी। ये कहकर वो अपने कमरे में चले गए। मैं फुरकान को देख रही थी, जिसके चेहरे पर कोई भी तासुरात ना थे, लेकिन मुझे ये चीज बहुत बुरी लगी। मैंने कहा कि ये अब्बा का कौन सा तरीका है? मैं उनकी सगी बेटी नहीं हूँ, उनको चाहिए मुझसे फासले से बात किया करें। उनका क्या हक बनता है मुझे अपने साथ लगाएं? अल्लाह ताला ने तो एक उम्र के बाद बाप और बेटी का भी फासला रखने के लिए कहा है, और माँ बेटे का भी। मेरी इस बात पर फुरकान भड़क उठे। कहने लगे, तुम इतनी छोटी सोच की मालिक हो सकती हो? मेरा बाप तुम्हें अपनी बेटी समझता है क्या? बाप तुम्हें अपनी बेटी समझता है क्या? हो गया जो उन्होंने तुम्हें जरा सा साथ लगा लिया, तुम्हारे सर पर प्यार कर लिया? अजीब लड़की हो तुम। बजाय इसके कि अब्बा के दिल में जगह बनाओ, तुम हर बात पर एतराज करती हो। वो धीमे लहजे में मुझ पर गुर्रा कर बोल रहा था। कहने लगा, शुक्र करो अब्बा ने ये बातें नहीं सुन ली, वरना मजीद मुसीबत पड़ जाती मेरे सर पर। फिर उंगली उठाकर मुझे तनबीह करने लगा। कहने लगा, मैं तुम्हें आखिरी बार समझा रहा हूँ अंजुम, अपना रवैया अब्बा से ठीक रखा करो। मैं रोने लगी। मैंने कहा, फुरकान, मेरी बर्दाश्त की हद खत्म हो चुकी है। ऐसा करो, मुझे जहर लाकर दे दो या अपने अब्बा की शादी करवा दो। ये कहकर मैं कमरे में चली गई। कुछ देर बाद ही बाहर की डोर बेल बजी। फिर बाहर शोर की आवाजें आने लगी। मैं कमरे से बाहर आई तो मुझे पता चला कि मेरा एक देवर भी है जो दुबई में तालीम हासिल करने गया था और अब वो वापस आ चुका है, वो भी अपनी बीवी के साथ। मेरे देवर ने वहीं शादी की और मेरा ससुर उससे नाराज था, इसलिए उसे घर आने की इजाजत नहीं दी। ना ही इस बात का इल्म मेरे घर वालों को था कि फुरकान का कोई और भाई भी है। उन दोनों मियाँ बीवी को देखकर मैं हैरान थी। मेरे ससुर अभी भी गुस्से में खड़े थे। कहने लगे कि अगर अपनी मर्जी से शादी की थी तो फिर इसे यहाँ वापस क्यों लाए हो, वहीं रहते रहते। वो हाथ जोड़कर माफी मांगने लगा। फिर फुरकान ने भी कहा कि अब्बा गुस्सा जाने दें, जो होना था वो हो चुका है, इमरान को गले लगा लें। बहरहाल अब मेरी देवरानी भी आ चुकी थी। काफी खूबसूरत सी दुबली पतली सी लड़की थी। मैंने भी शुक्र किया था कि अब मैं घर पर अकेली नहीं हूँ। काफी खुश मिजाज और बातूनी किस्म की लड़की थी, मेरे साथ घुल मिल गई थी। इमरान ने फुरकान के साथ फैक्ट्री जाने लगा था। मेरे ससुर की तवज्जो मुझसे हटकर अब देवरानी की जानिब मबजूल हो गई थी। एक रात खाने के दौरान कहने लगे कि अब मेरे सारे काम छोटी बहू करेगी। वो भी खुशी खुशी तैयार हो गई। कहने लगी, ठीक है अब्बा, आपको जो भी चाहिए हो आप मुझसे मांगा करें। इमरान भी ये सुनकर मुस्कुराने लगा। लेकिन चंद दिन गुजरे कि एक बार मेरी देवरानी अम्बरीन जब ससुर के कमरे से बाहर आई तो बड़ी बदहवास थी, बार बार अपने चेहरे का पसीना पोंछ रही थी। मैं समझ सकती थी कि वो किस तकलीफ से गुजर रही है। किचन में आकर चुपचाप बर्तन धोने लगी
मैंने पूछा क्या हुआ? कहने लगी मुझे अब्बा की आदतें बड़ी अजीब लगती हैं, अजीब नज़रों से देखते हैं, अजीब जू मानी बातें करते हैं जिन्हें सुनकर मेरे कानों की लौ तक सुर्ख हो जाती हैं। कहने लगी मैं तो इमरान से बात करूंगी। वो तो कहते थे कि उसके अब्बा बहुत अच्छे हैं, लेकिन ये तो बात बात पर अपने करीब करते हैं, कभी हाथ पकड़ लेते हैं, कभी गले लगा लेते हैं। मुझे ये सब अच्छा नहीं लगता। मैंने कहा ये दोनों भाई कभी भी अपने बाप की बात नहीं टालेंगे। मैं भी इस तकलीफ से गुजर रही थी, लेकिन फुरकान ने मेरी कभी भी नहीं सुनी। वो कहने लगी लेकिन मैं तो इमरान से साफ कह दूंगी, अगर अब्बा ने यही रवैया रखा तो मैं उसे कह दूंगी कि अलग घर लेकर दे। वही फसाद फिर से बरपा हुआ जो कि मेरे और फुरकान के बीच हो चुका था। इमरान कहने लगा कि मैं तुम्हारे साथ 3 साल बैरून मुल्क में अकेले रह चुका हूँ, अब मेरे घर पर तुम क्या आई हो? 4 दिन अब्बा को रोटी बनाकर क्या देनी पड़ी? तुमने एक नया प्रोपोगंडा शुरू कर दिया। वही बहस हुई जो फुरकान की मेरे साथ कई बार हो चुकी थी। अम्बरीन तलाक मांगने लगी। फुरकान जब कमरे में आया तो काफी चुप सा था। मैंने कहा फुरकान आप अब भी यही कहेंगे कि मैं गलत थी? जो शिकायत मुझे अब्बा से थी आज वही अम्बरीन को भी है। इसका मतलब कि कहीं ना कहीं तो अब्बा भी गलत है। मैं आपसे सच कह रही हूँ, उन्हें एक बीवी की जरूरत है। बेशक उनकी उम्र 70 साल है। आपको तो चाहिए था कि अपनी वालिदा की वफात के कुछ अरसे बाद ही उनकी शादी करवा देते, ताकि वो हमें सच में बेटियां ही समझते। मेरी बात शायद अब फुरकान की अकल में आई थी। एक बार उन्होंने अब्बा से दूसरी शादी के लिए कहा तो पहले तो वो नाराज हो गए। कहने लगे मैं इस उम्र में शादी करूंगा क्या? तुम लोगों का दिमाग खराब है क्या? तो फुरकान ने कहा कि एक बेवा औरत है, अगर आप उसे सहारा दे देंगे तो इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। वो औरत भी 50-55 साल की है और भाइयों के रहमो करम पर बड़ी मुश्किल की जिंदगी गुजार रही है। पहले तो अब्बा ने नखरे दिखाए, लेकिन फिर 2-4 दिन बाद खुद ही कहने लगे कि ठीक है मैं उससे निकाह कर लेता हूँ। चंद दिन में ही मेरे ससुर का निकाह हो गया और उससे फर्क ये पड़ा कि घर का माहौल काफी हद तक बेहतर हो चुका। फुरकान अब मुझसे खुद कहते थे कि तुमने ठीक किया है, अब्बा को एक बीवी की ही जरूरत थी। मेरी नई सास ससुर का बहुत ज्यादा ख्याल रखती थी। अब मेरे ससुर की नजरें भी हम पर बेबाकी से नहीं उठती थी। हमारे माशरे में ये चीज बहुत आम हो गई है कि अगर बाप की उम्र ज्यादा हो जाए तो औलाद उन्हें दूसरी शादी नहीं करने देती और एक मुहाज खड़ा कर लेती है, जिसकी वजह से ऐसी मुश्किलात का सामना आने वाली बहुओं को करना पड़ता है, जैसा कि मुझे और अम्बरीन को करना पड़ा था।